मशहूर अदाकारा, मशहूर मॉडल हुमैरा अस्कर की मौत के हवाले से एक धमाकेदार और एक बहुत ही सनसनीखेज खबर मेरे पास आई है, तो मैंने ये सोचा कि आप लोगों के साथ इसको जरूर शेयर कर लूं। हुमैरा की एक सहेली ने वजीर आजम पोर्टल पर एक शिकायत दर्ज करवाई है और इस शिकायत की दरखास्त में लिखा है सहेली ने मुबैना तौर पर कातिल का नाम। ये भी दरखास्त में कहा गया है कि हुमैरा के साथ मरने से पहले ज्यादती भी की गई थी, कातिल जबरदस्ती नशा भी करवाता रहा। ये कौन सी सहेली है जिसने पोर्टल पर दरखास्त दायर की है? कातिल कौन है जिसका सहेली जिक्र कर रही है इस दरखास्त में? ये तमाम डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इसके अलावा कराची की अदालत ने हुमैरा अस्कर के कत्ल का मुकदमा दर्ज करने के हवाले से एक रिट दायर की गई है। रिट किसने दायर की है, ये तमाम डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और डायरेक्टली हम अपने टॉपिक पर आते हैं, यानी कि सहेली पर। तो सहेली है जनाब डॉक्टर सैयदा कायनात शाह साहिबा। ये सहेली है हुमैरा अस्कर की। इन्होंने वजीर आजम पोर्टल पर कंप्लेन की है, जिसका स्क्रीनशॉट आप अपनी स्क्रीन पर यकीनन देख रही हैं। कहती है, मैं डॉक्टर सैयदा कायनात शाह कौम की एक जिम्मेदार शहरी और मकतूला मोहतरमा हुमैरा अस्कर की करीबी दोस्त निहायत अफसोस और दुख के साथ ये दरखास्त दे रही हूँ कि अदाकारा और मॉडल हुमैरा अस्कर की हालिया मौत किसी भी सूरत में तबई नहीं थी, बल्कि एक मुनज़्ज़म कत्ल है जिसमें डॉक्टर सीरम सज्जाद और इसका पूरा खानदान बराह रास्त मुलव्विस है। मोहतरमा हुमैरा अस्कर गुज़श्ता 2 साल से डॉक्टर सीरम सज्जाद के साथ करीबी ताल्लुक में थी। गुज़श्ता 3 माह से उनके ताल्लुकात कशीदा हो चुके थे और डॉक्टर सीरम ने मकतूला का मोबाइल फोन भी छीन कर इसमें से मौजूद तमाम जाती तस्वीर और वीडियोस हज़फ कर दी थी। नंबर 3, मकतूला को मुसलसल आइस क्रिस्टल इसका नशा करवाया जाता रहा और जबरन शराब नोशी पर भी मजबूर किया जाता रहा। नंबर 4, हुमैरा ने मुझे और मेरी दोस्त डॉक्टर सैयदा कशिश को बारहा बताया कि डॉक्टर सीरम सज्जाद ने इसका माली इस्तेहसाल भी किया है। डॉक्टर सीरम का फार्म हाउस वाक़या है मीरपुर खास में, जहाँ गैर कानूनी पार्टियों और नशे के इस्तेमाल का मरकज भी है। डॉक्टर सीरम के वालिद ने मुबैना तौर पर हुमैरा के साथ जिनसी ज्यादती की और डॉक्टर सीरम की बहनें तूबा और सबा इन्हें ब्लैकमेल करती थीं और बाअसर अफराद से जिस्मानी ताल्लुकात पर मजबूर भी किया करती थीं। ये वो दरखास्त है जो पोर्टल पर दर्ज की गई है और मैंने आपको सुनाई। अब यहाँ पर पुलिस को चाहिए कि फौरन इनसे राब्ता करें। डॉक्टर सैयदा से राब्ता करके ही तफसीलात जानी जा सकती हैं कि डॉक्टर सीरम, जिनका मुबैना तौर पर ये नाम ले रही हैं, ये कातिल हैं, कातिल नहीं हैं, हकीकत क्या है, इस खबर में से सच्चाई कितनी है और झूठ कितना है, ये निकालना है पुलिस ने। ये महज अभी तक एक दरखास्त है, उसके बाद FIR होगी, फिर तफ्तीश होगी और फिर पता लगेगा कि जिनका नाम लिया जा रहा है ये नाम सही लिया जा रहा है या गलत लिया जा रहा है। मेरा कहने का मतलब ये है कि दरखास्त को पढ़कर हम ये नहीं कह सकते कि हाँ ये कातिल है। हम ये कहेंगे कि दरखास्त को तफ्तीश करना चाहिए, पूछना चाहिए, मालूमात जाननी चाहिए, क्या आया ये सच कह रही हैं या ये झूठ बोल रही हैं। पुलिस को ये चाहिए कि वो फौरन हुमैरा अस्कर की CDR ले ले। अब CDR जब आएगी तो वहां से पता चल जाएगा कि ये किस किस नंबर के साथ राब्ते में थी, क्या जिस नंबर का, जिस नाम का जिक्र किया जा रहा है उनके साथ राब्ता था भी या नहीं था। तो ये इख्तियार वंस अगेन पुलिस का है, उसी ने करना है। अब मैं बात करना चाहती हूँ IG सिंध के हवाले से। IG सिंध है गुलाम नबी मेमन साहब, उन्होंने इस दरखास्त का फौरी नोटिस लिया है और मुतल्लिका पुलिस को ये कहा है कि फौरन से इस खातून से राब्ता किया जाए और मुझे रिपोर्ट की जाए कि खातून क्या कहती हैं, ये मालूमात जो इन्होंने दी हैं इस दरखास्त में जो शिकायत दर्ज की है ये सच्ची है, झूठी है। इसके अलावा मैंने आगाज में आपसे जिक्र किया उस रिट का जो कराची की अदालत में दायर की गई है। तो जनाब कराची की अदालत में जो रिट दायर की गई है उसकी तफसीलात भी मेरे पास मौजूद हैं, जो कि मैं आपको बाकायदा तौर पर पढ़ के सुनाती हूँ। कराची के शहरी शाहजेब सोहेल ने अदाकारा हुमैरा अस्कर के कत्ल का मुकदमा दर्ज करवाने के लिए अदालत में एक दरखास्त दायर कर दी है। शहरी शाहजेब सोहेल ने दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि अदाकारा और मॉडल हुमैरा अस्कर अली की मौत तबई मौत बताई जा रही है, लेकिन उनकी मौत बिल्कुल भी तबई नहीं है, बल्कि इनको कत्ल किया गया है। पुलिस ने भी वाक़े को तशवीशनाक बताया है। इस वाक़े की वजह से आम लोगों में तशवीश पाई जाती है। हुमैरा अस्कर अली मीडिया की एक बाअसर खातून थी। वक़ुआ की वीडियो देखकर ऐसा मालूम होता है कि जैसे इनका बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया है। दरखास्त में यह भी कहा गया है कि अदाकारा हुमैरा अस्कर के खानदान का उनके साथ कत्ता ताल्लुक होना एक हैरत अंगेज बात है और हैरत में मुब्तला करता है।
عدالت سے استطاع ہے کہ مقدمے میں ان کے خاندان کو بھی نامزد کر کے تحقیقات کروائی جائیں۔ درخواست گزار نے کہا ہے کہ قانونی طور پر جو بھی ممکنہ کوشش کی جائے اور کی جا سکتی ہے عدالت کی جانب سے وہ کی جائے۔ درخواست میں ایس ایس پی ساؤتھ SHO گزری کو فریق بھی بنایا گیا ہے۔ اب یہ جہاں پر فریق بنانے کی بات آتی ہے نا تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ جواب دہ ہیں۔ رٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی پولیس والا مبینہ طور پر آپ کی بات نہیں سنتا تو پھر آپ عدالت کا سہارا لیتے ہیں، عدالت کو کہتے ہیں کہ جی تھانہ تو ہماری بات نہیں سنتا، آپ ہماری بات سن لیں، اور پرچہ درج کرنے کے حوالے سے رٹ دائر کرتے ہیں، اور پھر جب رٹ دائر کی جاتی ہے اس کو جج صاحب منظور کرتے ہیں تو پھر وہ تھانے کو آرڈر پاس کرتے ہیں کہ چلو جی پرچہ کاٹو، پرچہ کیوں نہیں کاٹ رہے، اور پھر تھانہ اس کا پابند ہوتا ہے پرچہ کاٹنے کا۔ تو رٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے۔ تھوڑا سا آگے چلتی ہوں اور ڈیٹیل سے بتاؤں آپ کو کہ شاہزیب سہیل کا پتہ نہیں لگا اب تک کہ یہ کون سا شخص ہے، کیا یہ رشتہ دار ہے، کیا یہ کوئی دوست ہے، کوئی کزن ہے کون، اس بارے میں ابھی تک کچھ پتہ نہیں چل سکا۔ مزید عدالت میں جو کارروائی ہوگی وہ آپ لوگوں کے ساتھ ڈیٹیل کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گی۔ کراچی کے مشہور ایک ہیئر سٹائلسٹ ہیں جو اکثر اوقات ماڈلز کے، اداکاراؤں کے بال بناتے ہیں اور بڑے اچھے بال بناتے ہیں۔ نام ہے ان کا دانش مقصود۔ دانش مقصود یہ کہتے ہیں کہ 2024 میں اکتوبر کے مہینے میں تاریخ تھی 2 اکتوبر کو آخری مرتبہ ایک برانڈ کا بڑا بہترین قسم کا شوٹ تھا، ریکارڈنگ تھی، اس پر میں ملا تھا حمیرہ اصغر سے، اور کام کے دوران میں نے ان کے بال بنائے۔ اب یہ جو میں نے بال بنائے ان کو میرے بال بنے ہوئے ہیئر سٹائلنگ بہت پسند آئی، انہوں نے کہا بڑے قابل انسان ہو تم، وہ بہت خوش تھی میرے کام سے۔ اگلے دن مجھے ان کا میسج آیا کہ آپ بہت اچھا کام کرتے ہیں، ان فیوچر میں یہ چاہتی ہوں کہ جب کبھی مجھے بالوں کے لیے میک اپ کے لیے ضرورت ہوگی میں ضرور آپ سے رابطہ کروں گی، آپ کا کام بہت مجھے پسند آیا۔ جس پر میں نے ان کو یہ جواب دیا کہ جی میم ضرور، میں حاضر ہوں۔ کچھ دن گزر گئے اور پھر میں نے ایک میسج کیا ان کو جو کہ ڈیلیور نہیں ہوا۔ میں یہ سمجھا کہ نیٹ کا ایشو ہوگا، کوئی سگنلز کا پرابلم ہوگا۔ میں نے 1 2 3 4 5 12 مرتبہ کال کی لیکن کال ان کو نہیں گئی، رنگنگ نہیں ہوئی، بیل بجتی ہی نہیں تھی۔ میں یہ سمجھا کہ شاید موبائل بند ہوگا، آؤٹ آف کوریج ہوگا، کوئی سگنلز کا ایشو ہوگا، یا بعض اوقات مصروف لوگ جب سوتے ہیں تو موبائل کو بند کر دیتے ہیں تاکہ نیند پوری ہو سکے، تو میں یہ سمجھا کہ شاید یہ وجہ ہوگی۔ میں نے فوراً سے لاسٹ سین چیک کیا تو لاسٹ سین آ رہا تھا 7 اکتوبر کا۔ اب اگلا مہینہ نومبر کا آ گیا۔ نومبر میں نے دوبارہ سے لاسٹ سین کو چیک کیا، چونکہ انہوں نے میرے کام کی بہت تعریف کی تھی تو میں نے کہا چلو مجھے اچھا کام ملے گا۔ میں نے دوبارہ سے لاسٹ سین کو جب چیک کیا تو اگلے ماہ بھی لاسٹ سین 7 اکتوبر کا ہی شو ہو رہا تھا۔ میں سمجھا کہ شاید ان کے پاس 2 نمبر ہوں گے، کیونکہ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جو مصروف لوگ ہوتے ہیں ایک نمبر ان کا آفیشیل ہوتا ہے، ایک نمبر ان کا پرسنل ہوتا ہے۔ تو میں یہ سمجھا کہ شاید یہ آفیشیل نمبر ہوگا جو میرے پاس ہے اور پرسنل کوئی اور ہوگا جو فیملی کے لیے ہوگا۔ اور اکثر اوقات شوبز والے لوگ جب کام کر کر کے تھک جاتے ہیں اور برڈن بہت زیادہ ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد جب وہ آف کرتے ہیں، چھٹیوں پر جاتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں، اپنے آفیشیل نمبر کو بند کر دیتے ہیں اور گھومنے پھرنے نکل جاتے ہیں۔ اپنے آپ کو ریلیکس کر کے جب واپس آتے ہیں تو دوبارہ سے آفیشیل نمبر آن ہو جاتا ہے اور یہ روٹین ہے۔ تو مجھے لگا کہ شاید ایسا ہی کوئی معاملہ ہوگا۔ پھر اس کے بعد میں نے دسمبر میں اور پھر جنوری کے مہینے میں ایک مرتبہ پھر سے لاسٹ سین کو چیک کیا جو اب بھی 7 اکتوبر ہی شو کر رہا تھا۔ مجھے تشویش ہوئی اور شک سا لگا کہ شاید چکر کوئی اور ہے، بات کوئی اور ہے، کیونکہ میں جب ملا تھا ان سے تو وہ بڑی روبدار اور بہت خوش اخلاق پرسنالٹی تھی۔ تو میں نے کہا جو ایسا کہہ کر گئی ہیں، جن کو میرا کام بھی پسند ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اچانک سے غائب ہو جائیں یا مجھے غلط نمبر دے دیں، یا اتنا نان ریسپانسبل بیہیویئر ان کا نہیں ہو سکتا۔ تو میرے اندر ہی اندر ایک شک سا پیدا ہونے لگا۔ پھر میں نے اپنے ایک دوست کو جو کہ میگزین میں کام کرتے ہیں، اور اس میگزین کا نام بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں، نام ہے اس میگزین کا فلانٹ پاکستان میگزین، اس کے اندر ایک پوسٹ لگوائی۔ آپ لوگوں کو یہ پوسٹ سکرین پر نظر بھی آ رہی ہوگی۔ اب یہ جو پوسٹ ہے یہ 5 فروری کو اپلوڈ کی گئی تھی۔ اس پوسٹ میں آپ تمام لوگوں کو بتاؤں کہ قصہ مختصر اور مفہوم صرف اتنا سا ہے کہ یہ بتایا گیا ہے کہ 12 مرتبہ حمیرہ اصغر سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی، میسیجز کیے گئے، کالز کی گئیں، لاسٹ سین کو 12 چیک کیا گیا، لیکن ہر مرتبہ ناکامی کا سامنا ہوا اور کوشش ناکام ہوئی، اور حمیرہ اصغر سے کسی قسم کا، کسی بھی شخص کا، نہ شوبز کا، نہ پرسنل، نہ فیملی ممبر، نہ دوست، نہ احباب، نہ ہمسائے، کسی کا بھی کوئی ان سے رابطہ نہیں ہو سکا۔ اس پوسٹ میں یہی درج کیا گیا ہے۔ آج کا ویلاگ اور آج کی اپڈیٹس حمیرہ اصغر کے حوالے سے صرف یہیں تک۔ میں نے اپنے لاسٹ ویلاگ میں بھی یہی کہا کہ مسئلے مسائل ہر فیملی میں ہو جاتے ہیں، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔
इस माशरे का शायद कोई एक दो घराने ऐसे होंगे जिसमें आपस में मिसअंडरस्टैंडिंग या मसले मसाइल नहीं होंगे, लेकिन मुझे ऐसा लगता है, ये मेरी जाती राय है, कि मसले मसाइल होना कोई बड़ी बात नहीं है। उन मसले मसाइल को मैनेज कैसे करना है, जरूरी ये है। और फिर अगर आपकी औलाद, चाहे वो बेटी है चाहे वो बेटा है, अगर वो आपकी मर्जी के खिलाफ जाके अपना शोबा इख्तियार कर भी रहे हैं समझदार होने के बाद, तो ये वालिदैन के लिए थोड़ा सा हर्टिंग तो होता है, गुस्सा तो आता है इस बात पर। लेकिन इस गुस्से और इस नाराजगी का मतलब हरगिज भी ये नहीं होना चाहिए कि बच्चा मर जाए तो माँ बाप कहें कि हमने तो अब मैयत लेनी नहीं है। ये भी डिबेट बहुत हो चुकी मीडिया में, बहुत इन खबरों पर गुफ्तगू हो चुकी, हर शख्स ने अपने अपने तज्जिए दिए। लेकिन मैंने आपसे पहले भी ये रिक्वेस्ट की और अब भी इसी व्लॉग में ये रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अब कीचड़ उछालना बंद करें। भाई भी गया है, बहनोई भी गया है और जाकर मैयत को वसूल करके लाहौर ले भी आए हैं। जब भी कोई खबर हाईलाइट होती है, मेरी ये जाती राय है, उस टाइम हर वो शख्स जो थोड़ा सा चालाक और होशियार होता है या मौके की और वक्त की नजाकत को समझता है, वो उस खबर से फायदा जरूर उठाता है। वो आपके शोबिस के दोस्त हो सकते हैं, वो आपके दुश्मन हो सकते हैं, वो कजन हो सकते हैं, वो रिश्तेदार हो सकते हैं। जैसे कि बहुत से लोगों को मैंने ये भी देखा वीडियोस में कहते हुए कि हम एक्शन लेंगे, हम मैयत वसूल करेंगे, हम ऐसे करेंगे, हम वैसे करेंगे। भैया आप कैसे कर लेंगे वैसे, जब कानून आपको इजाजत ही नहीं देता। मैयत हमेशा खून के रिश्ते को दी जाती है और वही वसूल कर सकता है, दोस्त अहबाब वसूल नहीं कर सकता और कानून के खिलाफ कोई जा नहीं सकता। थैंक यू।